means for a noun. So there are multiple pronouns, the definitions I have written for the sake of your understanding. To substitute a noun, it is the substitute of a noun. Pronoun क्या होता है? ये एक noun का मध्य मुकाबिल लफ्ज़ होता है. It is a word which is used for a noun. Noun के लिए ये use होता है. और a pronoun is used for a noun simply. आप इस तरह कह सकते हो. Pronoun is used to avoid the repetition of a noun. So what is the work of a pronoun? Pronoun का क्या काम है? जैसे कि noun का क्या काम था? What was the work of a noun? What is the work of a noun? The work of a noun to name things and objects and person. To name things, objects, person, etc. Naming work था noun का. यहाँ पे pronoun का क्या work है? What is the work of a pronoun? Its work is to avoid the repetition of a noun. To substitute nouns in order to avoid their repetition. तो noun के मध्य मुकाबिल हम इनको use करते हैं. The pronoun is used for a noun. A pronoun is used to avoid the repetition of a noun, ताकि noun का repetition क्या खत्म हो जाए. तो इस तरह ये boredom, ये time wastage और ये जो है खत्म हो जाएंगे और इस तरह हम pronouns use करते हैं. It is a word, यहाँ पे एक definition में मैंने इनको include किया. It is a word that replaces a noun or a pronoun, a noun phrase in a sentence. एक ऐसा लफ्ज़ होता है जो कि noun या noun phrase को replace करता है जुमले में. Making it easier to refer to person, इसके लिए आसान बनाता है कि वो person, places या things को refer करें idea को without repeating their names. बार बार उनकी names को हम repeat नहीं करते, हम इनको सिर्फ refer करते हैं. जैसे कि अगर मैं आपको बताऊं, असलम बाजार चला गया, उधर असलम ने आम खरीदी, फिर असलम घर के तरफ लौट गया, फिर असलम रास्ते में असलम जो है मेहमानों से मिला, फिर असलम ने ये किया, फिर असलम ने वो किया. तो बार बार ये it leads to boredom. ठीक है, तो हम इसके जगह हम वो कहते हैं. फिर उसने ये किया, उसने वो किया, उसने आम खरीदी, उसने सब्जी खरीदी, उसने ये किया, उसने वो घर की तरफ चला गया, वो और ये. तो अब देखें हम इनसे नाउन की जो रिपीटिशन है, असलम का जो नाउन था हमने एक मरतबा सिर्फ यूज़ किया और फर्दर किया, फिर क्या जो ये जो कन्फ्यूजन था वो ख़त्म हो गया. तो दे रिफ़र टू नाउन्स इन अ क्लियर वे में वो रिफ़र करते हैं नाउन्स को. आप देखें इसके मुख्तलिफ काइंड्स जो कि बाज़ इसमें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, वो मैं लिख चुका हूँ. टाइप्स ऑफ प्रोनाउंस में सबसे पहले हमारे साथ है पर्सनल प्रोनाउन. तो पर्सनल प्रोनाउन जैसे कि नाम से वाज़ेह है, पर्सनल प्रोनाउंस दे आर यूज्ड फॉर पर्सन्स. दे सब्स्टिट्यूट पर्सन्स को वो सब्स्टिट्यूट करेंगे. पर्सन के मध्य मुकाबिल हम इनको यूज करते हैं. दे आर पर्सनल प्रोनाउंस. ठीक है, अब देखें दे रिप्लेस नेम्स ऑफ पर्सन, people or things depending on grammatical person and number. grammatical person और number पे इन्हिसार रखता है और people या things को क्या करते हैं, replace करते हैं. ठीक है, पर्सनल प्रोनाउंस पे डिटेल के साथ में एक वीडियो जो है प्रीवियस लेक्चर में हम जो वो क्लासेस ले रहे थे इसमें मैं अपलोड कर चुका हूँ पर्सनल प्रोनाउंस. और इंशाल्लाह या फिर भी हम करेंगे, इस तरह नहीं छोड़ेंगे. इसमें मुख्तलिफ केसेस हैं, मुख्तलिफ पर्सन्स हैं, फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन, थर्ड पर्सन. ठीक है, तो डिटेल के साथ मैं इस पर इंशाल्लाह बहस करूँगा. मैं ये कर्सरी जो है डिस्कशन करता हूँ, फिर सेपरेटली एक होके एक पे हम डिटेल के साथ बहस करेंगे. पोजेसिव प्रोनाउन है. पोजेसिव आपको पता है शो, पोजेसिव प्रोनाउंस शो ओनरशिप और पोजीशन. ये ओनरशिप को दिखाते हैं. जैसे कि असल में ये जो है अक्सर मैं जो ये ब्रांचेस डिस्कस कर रहा हूँ तो अक्सर ये इंटरडिपेंडेंट होते हैं. अक्सर क्या होते हैं, इंटरडिपेंडेंट होते हैं. अक्सर जो है ये म्यूचुअली हम एक लफ्ज़ सुनते हैं कि भाई सपोज डिसजंक्टिव प्रोनाउंस, तो भाई हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि ये किस तरह का है, ये तो इसमें नहीं होते. हाँ, थोड़ा फिक्र करना चाहिए. अक्सर एक के लिए हम दूसरा लफ्ज़ यूज़ करते हैं और जो है अक्सर ग्रामेरियंस इस तरह करते हैं तो हम कंफ्यूज होते हैं. ठीक है, तो ये जो हम डिस्ट्रीब्यूटिव प्रोनाउंस अक्सर हम एक नाम से इनको जानते हैं, दूसरे नाम को हम नहीं जानते, या अक्सर इसमें स्लाइटली जो डिफरेंसेस होते हैं वो भी दैट लीड टू कंफ्यूजन. तो इस तरह मैं चंद अनइम्पॉर्टेंट और रेयरली अकरिंग प्रोनाउंस जो है वो भी मैं लिख चुका हूँ
اور پھر بھی چند تھے ان کو میں نے چھوڑ دیا. بہرحال وی آر گوئنگ تھرو ایچ اینڈ ایوری ون. تو یہاں پہ جو پوزیسیو پروناؤنس ہم کہتے ہیں نا, مائی, مائن, یو, یورز, یورز اور دیئرز اور آورز, تو یہ پوزیسیو پروناؤنس ہم کہتے ہیں پرسنل پروناؤن کی پوزیسیو کیسز ہیں. کیونکہ جب ہم پرسنل پروناؤن پہ بات کریں گے, جیسے کہ میں آپ کو بتا بھی چکا ہوں پریویس لیکچر میں, کہ پرسنل پروناؤنز کے سبجیکٹیو کیسز, پھر پوزیسیو کیسز اور آبجیکٹیو کیسز ہوتے ہیں. اس طرح جیسے کہ ناؤن کی یوسیجز میں ہم نے ان کی 3 کیسز بتا دیے, اس طرح پروناؤنس کی بھی چند کیسز ہیں, کیسز آف پروناؤنس. سب سے پہلے سبجیکٹیو کیس ہے, پھر پوزیسیو کیس اور آبجیکٹیو کیس ہے. ٹھیک ہے, سبجیکٹیو آپ کو پتہ ہے کہ ایک پروناؤن جو ہے وہ ایز اے سبجیکٹ یوز ہوگا. پھر پوزیسیو میں اس کی جو ہے پوزیشن, اس کی ملکیت, حالت تملیکی جس کو ہم کہتے ہیں, سب سے پہلے حالت فاعلی تھا, پھر حالت تملیکی, اس کی ملکیت کے بارے میں بات ہوگی. اور پھر آبجیکٹیو کیس, جیسے کہ اس کی حالت مفعولی ایز این آبجیکٹ یہ کس طرح یوز ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, جیسے کہ آئی سے مائی اور پھر مائن. ٹھیک ہے, تو یہ ادھر پرسنل پروناؤنس میں یہ پوزیسیو کیسز اور سبجیکٹیو کیسز اور آبجیکٹیو کیسز ہم بتاتے ہیں. لیکن یہاں پہ میں نے اس لیے یہ لکھ دیا کہ اکثر گرامیرینس کہتے ہیں پوزیسیو پروناؤنس, تو آپ نے کنفیوز نہیں ہونا ہے. ٹھیک ہے, اگر کسی جگہ آپ اس کو پا لیتے ہیں کہ پوزیسیو پروناؤنس, تو دے آر ایکچولی پوزیسیو پروناؤنس. پھر ہے ایمفیٹک پروناؤنس. ایمفیسس آپ جانتے ہو, ایمفیسس, ایمفیسس ہم زور کو کہتے ہیں. ٹھیک ہے, سوری ریفلیکسیو پروناؤن. ریفلیکسیو پروناؤن میں کیا ہوتا ہے, سبجیکٹ از ریفلیکٹڈ. اس میں سبجیکٹ جو ہے ریفلیکٹ ہوتا ہے. مطلب یہ ہے کہ سبجیکٹ, جیسے کہ آپ نے کامنلی کہا ہے کہ سبجیکٹ از دا ڈوئر آف این ایکشن, تو یہاں پہ میں آپ کو کریکٹ کر چکا تھا کہ سبجیکٹ از ناٹ آلویز دا ڈوئر آف این ایکشن, بٹ سبجیکٹ از دیٹ پرٹیکولر ورڈ اور گروپ آف ورڈز اباؤٹ وچ سم تھنگ ہیز بین سیڈ ان دا سینٹینس, جس کے بارے میں جملے میں کچھ بتایا گیا ہو, اس کو ہم سبجیکٹ کہتے ہیں. سبجیکٹ اور پریڈیکیٹ سینٹینس کے 2 حصے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, تو یہاں پہ جو ایمفیٹک ریفلیکسیو پروناؤن ہیں, جیسے کہ آپ کے ٹریڈیشنل ورڈز میں آپ نے بتا دیا تھا کہ سبجیکٹ از دا ڈوئر آف این ایکشن, تو یہاں پہ میں آپ کو یہ کہوں گا کہ ان ریفلیکسیو پروناؤنس سبجیکٹ از دا ڈوئر ایز ویل ایز دا ریسیور آف این ایکشن. وہ ڈوئر بھی ہے اور ریسیور بھی ہے, دا ڈوئر ایز ویل ایز دا ریسیور آف این ایکشن. تو مطلب یہ ہے, اگر تم کہو I hurt myself, I H-U-R-T, hurt myself, تو یہاں پہ اس myself کو ذرا دیکھ لو. myself کس کو ریفر ہوتا ہے, اس سبجیکٹ کو. تو سبجیکٹ یہاں پہ ڈوئر بھی ہے اور ریسیور بھی ہے. ٹھیک ہے, تو یہ اس طرح ہے کہ یہ سبجیکٹ اس myself میں کیا ہے, ریفلیکٹ ہوتا ہے. اور اس کا طریقہ کار ہم نے آئی کی مائی, مطلب آئی کی پوزیسیو کیس کے ساتھ ہم نے سیلف یا سیلفز کا وہ کیا, اضافہ کیا. اکثر جیسے کہ جو پلورلز اکثر ہیں, اس کی آبجیکٹیو کیس میں بھی ہم سیلف یا سیلفز کی وہ کرتے ہیں, ایڈیشن کرتے ہیں. یہاں پہ ہم نے آئی کی مائی سے مائی سیلف بنا دیا. ٹھیک ہے, آپ دیکھیں پھر اس کی ایمفیٹک یوز ہے. اس ریفلیکٹیو پروناؤنس کی ایمفیٹک یوز ہے, دے آر یوز فار ایمفیسس. تو یہ ایمفیسس کے لیے یوز ہوتے ہیں, جیسے کہ مطلب I have done it myself, میں بذات خود یہ کر چکا ہوں. I have done it myself. تو اس میں یہ myself ہے, مطلب ریفلیکٹیو پروناؤن ہے, لیکن اس کا یوز جو ہے وہ ایمفیٹک ہے. فار ایمفیسس جو ہے وہ یوز ہو گیا ہے. ایمفیسس کہتے ہیں کسی بات پہ زور ڈالنا. I visited myself, میں بذات خود ادھر چلا گیا. ٹھیک ہے, I have done this particular work myself, جس کو ہم اس طرح کہتے ہیں. تو اس یہاں پہ کنفیوز مت ہونا, یہ جو ایمفیٹک پروناؤن اکثر انٹینسیو پروناؤنس یا ریزمپٹیو پروناؤنس کے نام سے اس کو ہم جانتے ہیں. they emphasize the subject, سبجیکٹ پہ ایمفیسس ڈالتے ہیں. ڈیمانسٹریٹو پروناؤن ہے, point out specific things, یہ specific things کو point out کرتے ہیں, جیسے کہ this, that, these, those. اچھا دیکھو, اگر ایک چیز کو ہم پوائنٹ آؤٹ کرتے ہیں لیکن اس کو ہم کوالیفائی کرتے ہیں تو پھر وہ ڈیمانسٹریٹو ایڈجیکٹیو بن جائے گا. اگر کسی ناؤن کو ہم سبسٹیٹیوٹ بنا دیتے ہیں
in this that these those से, तो ये फिर डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन बन गया, ठीक है। जब नाउन्स को दिस दैट दीज दोस के साथ आप क्या करते हो, सब्स्टिट्यूट करते हो, रिप्लेस करते हो, तो ये प्रोनाउन बन जाता है। लेकिन जब आप किसी नाउन को दिस दैट दीज दोस के साथ क्वालिफाई करते हो तो ये तो फिर क्वालिफाइंग वर्ड बन गया। जैसे कि मैं आपको बताऊं, कम एंड लुक एट दिस स्नेक, व्हिच स्नेक, दिस स्नेक, तो ये दिस यहाँ पे क्या काम करता है, स्नेक को क्वालिफाई करता है। तो इसमें कंफ्यूज मत होना, इसको हम कहते हैं कि ये यहाँ पे डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव है। क्या है, डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव है। मतलब मेरा ये है कि जब ये किसी नाउन को सब्स्टिट्यूट करते हैं, इनको रिप्लेस करते हैं, तो फिर ये डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउंस बन जाते हैं। अगर किसी नाउन को या प्रोनाउन को वो क्वालिफाई करते हैं, टू क्वालिफाई मींस टू ऐड समथिंग टू द मीनिंग ऑफ, इसकी मीनिंग को कुछ ऐड कर देते हैं, तो फिर इसको हम इसी सूरत में कहते हैं कि ये डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव है। एडजेक्टिव में इंशाल्लाह इसमें मैं बात करूंगा। फिर इंटरोगेटिव प्रोनाउंस है, दे आस्क क्वेश्चंस। डिस्ट्रीब्यूटिव प्रोनाउंस है, डिस्ट्रीब्यूटिव प्रोनाउंस या जो रेसिप्रोकल प्रोनाउंस होते हैं, इस यहाँ पे एक बात ये ज़हन में रख लो, यहाँ पे रेसिप्रोकल प्रोनाउंस आपके सामने एक वो आएंगे, लेकिन दे शो म्यूचुअल एक्शन। रेसिप्रोकल्स वो होते हैं जो म्यूचुअल एक्शन को शो करते हैं, जैसे कि ईच अदर, वन अनदर, नीदर वगैरह। और इस तरह जो डिस्ट्रीब्यूटिव प्रोनाउंस है, इसको अक्सर आप लोग देखते हो कि इसको हम डिस्जंक्टिव्स भी कहते हैं, या they refer to individual number of a group की इंडिविजुअल नंबर को हम, डिस्ट्रीब्यूशन और डिवीजन को तुम जानते हो ना, डिवीजन किसी चीज को तकसीम करने को हम डिवीजन कहते हैं। एक चीज है और इसको हम डिवाइड कर देते हैं, ठीक है, मुख्तलिफ हाल्स में, मुख्तलिफ हिस्सों में, मुख्तलिफ पार्ट्स में हम इसको तकसीम करते हैं, ये डिवीजन है। एक है डिस्ट्रीब्यूशन। डिस्ट्रीब्यूशन ये है कि ये तुम ले लो, वो तुम ले लो, उधर तुम ले लो, तो ये आपने क्या किया, डिस्ट्रीब्यूट किया। तो ये डिस्ट्रीब्यूटिव प्रोनाउंस इस तरह काम करता है, दे रेफर टू इंडिविजुअल मेंबर्स ऑफ अ ग्रुप, जैसे कि ईच, एवरी, ईदर, नीदर। या फिर रिलेटिव प्रोनाउन जो कि रिलेशन को जाहिर करते हैं, दे इंट्रोड्यूस रिलेटिव क्लास, हु, व्हिच, व्हाट, हुज, दैट वगैरह, वो रिलेटिव क्लासेस को इंट्रोड्यूस करते हैं। और अक्सर रिलेटिव प्रोनाउंस को हम किस तरह हम एज अ कंजंक्शंस जो है ये काम करता है, ठीक है। और ये जो रिलेटिव प्रोनाउंस है, इसके बारे में मैं एक अहम बात बता देता हूँ, they add something, they describe, they relate its antecedent, relates its antecedent। ये antecedent नाम ज़हन में याद रख लो। antecedent का मतलब है a noun going before। antecedent का मतलब क्या है, antecedent का मतलब है going before। यहाँ पे antecedent एक noun होता है जो जिसको relative pronouns refer होता है, a noun going before। It is that noun or a pronoun to which the relative pronoun refer to। antecedent वो होता है, वो noun या pronouns होता है जिसको relative pronouns हम refer करते हैं, ठीक है। antecedent वही होते हैं, जैसे कि I met or else show me the pen which you bought yesterday। मुझे वो कलम दिखा दो जो तुमने कल खरीद लिया, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखें ये which है, तो ये एक show me the pen you bought yesterday, तो ये एक किस्म की दो क्लासेस हो गए। तो यहाँ पे आप देखें ये which जो है यहाँ पे इसका रोल क्या है, कंजंक्टिवल फंक्शन है, यहाँ पे एज अ कंजंक्शन जो है ये काम करता है। और पेन यहाँ पे क्या है, नाउन है, तो ये नाउन है और ये रिलेटिव प्रोनाउन है। क्यों रिलेटिव प्रोनाउन है, क्योंकि इसको अपने नाउन को क्या रिलेट कर देता है, ठीक है, उसको जाहिर कर देता है। इंशाल्लाह डिटेल्स के साथ इस पे मैं और भी एग्जांपल्स आपको दूंगा एंटेसिडेंट पे और रिलेटिव प्रोनाउंस पे। इसके बाद है इंडेफिनिट प्रोनाउंस, दे रेफर टू नाउन्स नॉन स्पेसिफिक पीपल और थिंग्स, जैसे कि समवन, समथिंग, एनीवन, एनीथिंग, एवरीवन, एवरीथिंग, नोबडी, नथिंग। तो ये इंडेफिनिट यूज होते हैं, मबहम जिसको उर्दू में हम कहते हैं, वो दैट व्हिच इज नॉट क्लियर, ठीक है। इस तरह आर्केक प्रोनाउंस है, ये चंद है लेस इंपॉर्टेंट है, लेकिन आप जहन में सिर्फ रख ले, जैसे कि आउटडेटेड होते हैं, जैसे कि दी, दाई, दाइन,
تو یہ آؤٹ ڈیٹڈ ہوتے ہیں. بیبلیکل لینگویجز میں اکثر لٹریچر میں اس کی یوز ہوتی ہے. اس طرح ہے جنرک pronouns, they refer to person or group in a general way, جیسے کہ one, you, they وغیرہ. اور اس طرح fictitious pronouns اکثر یوز ہوتے ہیں, تو they are used in the hypothetical or fictional situation میں یہ یوز ہوتے ہیں, جیسے کہ whoever, whatever, which, everywhere, whichever وغیرہ. Expletive pronouns جیسے کہ to begin sentences, اس سے ہم sentences کو begin کرتے ہیں, شروع کرتے ہیں sentence یا clause کو, جیسے کہ it اور there. Correlative pronouns ہوتے ہیں, جیسے کہ they are used in pairs to correct clauses. تو جیسے کہ either are, neither nor وغیرہ. تو اس طرح جیسے کہ انشاءاللہ ہم conjunctival conjunctions میں ڈیٹیلز کے ساتھ اس پہ ہم بحث کریں گے, یا adjectives میں بھی. بہرحال اکثر ایسے یوز ہوتے ہیں جو ہمیں لیس امپورٹنٹ دکھائی دیتے ہیں, لیکن وہ اور یہ بات وہ اکثر اس کی نیمز جو ہے for the sake that you should rather hear this, listen to this, and in order you should carry them in your mind. But these are certain few important types of pronouns I discussed in today's lecture. I hope you understand it. So we'll have a question and answer session in this regard. Thank you for listening to the lecture. I hope you better understand it. Thank you.